नरेंद्र मोदी साहब ने काम किया है, कारोबार सियासत का चलाया है नफरत। मुल्क का सरबराह कोई हो, ये होता है सवार और सवारी का रिश्ता, जैसे घोड़े और सवार का रिश्ता। तारीख में इनका नामो निशान मिट गया है। धरती के बेटे क्या होते हैं, उसमें लिखा होता है कि बेटे मुसलमान हैं या हिंदू हैं या सिख हैं या ईसाई हैं, अपने बुनियादी तौर पे मेन ग्राउंड में हार। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मकबूजा कश्मीर में इंतखाबात का नतीजा मोदी गवर्नमेंट के लिए अच्छा नहीं निकला। भारतीय जो जनता पार्टी को वोटर्स ने मुस्तरद कर दिया, और सच्ची बात यह है कि मुझे इसका थोड़ा सा अंदाजा था। उसकी वजह है कि मकबूजा कश्मीर के अलावा की नरेंद्र मोदी साहब की पार्टी जो है उसका जवाल शुरू है और कांग्रेस का रिवाइवल हो रहा है। उसकी एक वजह याद रखें, नरेंद्र मोदी साहब ने काम किया है, कारोबार सियासत का चलाया है नफरत की बुनियादों पे। मैं एक बुनियादी बात अपने व्यूअर्स के साथ, जिनमें इंडियंस हमारे भाई भी अगर शामिल हों, हुक्मरान जो भी हो, नीचे दीन क्या है, धर्म क्या है, अकीदा क्या है, वो इससे मावरा होके लोगों के लिए बाप की तरह। अच्छा, इसका सबूत क्या है? सबूत इसका ये कि कहा क्या जाता है, सन ऑफ द सॉइल, धरती का बेटा, सन्स ऑफ द सॉइल, धरती के बेटे। ये हम मजहब होने से कम नहीं है, हम वतन होना। लेकिन मोदी साहब का शायद, चूंकि बैकग्राउंड मुझे नहीं पता तालीमी या किस तरह फिक्री बैकग्राउंड क्या है उनका, इन्होंने हिंदू इंतहा पसंदी बेची है। तारीख इनको सरेआम बेच देगी। रिवाइवल जो हुआ है कांग्रेस का, उन्होंने तो कोई तोप चलाई है या नहीं चलाई, मैं तफसीलात से वाकिफ नहीं हूं, लेकिन इनके करतूतों का वो था जो पिछले इलेक्शन में जो नरेंद्र मोदी साहब के साथ हुआ है। ऐसे नहीं होता भाई। मुल्क का सरबराह कोई हो, ये होता है सवार और सवारी का रिश्ता, जैसे घोड़े और सवार का रिश्ता होता है। उनमें जितनी कुर्बत होगी, जोड़त होगी, एक दूसरे पे एतमाद होगा, घोड़े जान दे देते। पुरानी कभी तारीख उठा के देखें, घोड़े अपने मालिक को या शाह सवार को, जो भी आप कह लें, लाज़िम मलज़ूम होता था उनका जीना और मरना। अगर जख्मी होके गिर पड़ा तो घोड़ा मुंह से खींच के कपड़ों से महफूज जगह पे ले जाता था अपने सवार। सो अवाम, अच्छा, और सवार और सवारी में एक अजीब किस्म का रिश्ता होता है। दोनों एक दूसरे के मरहून मन्नत होते हैं। दोनों की जिंदगी मौत का दारोमदार तकरीबन यकसा होता है। तो अवाम जो हैं अकीदाबाद में, ये बातें याद रखें आप, अकीदाबाद में है। जो हम वतन है वो हम मजहब होने से कम नहीं है। जिन कौमों की क़यादतों ने ये असूल मद्देनजर रखा, अक़लियतों के साथ हमारे हुजूर का सलूक कैसा था आप नहीं जानते, मैं नहीं जानता। सो नरेंद्र मोदी साहब की पॉलिटिक्स की बुनियाद है नफरत। ये चलेगी नहीं, तारीख में इनका नामो निशान मिट जाएगा। मैंने अपने ही चैनल पे अपना वो जो मेरा ऑफिशियल वो जो है समा, उस पर मैंने कहा है कि पाकिस्तान, आप किसी 20, 22, 24, 25 साल के नौजवान को पूछो आई चौधरी कौन है, चौधरी मोहम्मद अली कौन है, एक कायदे आज़म में एक लियाकत अली खान, और उसके बाद भुट्टो है या इमरान, इनका तो वजूद नहीं रह जाना। सो नरेंद्र मोदी साहब का जो
جو کاروبار سیاست ہے اس کی بنیاد ہے نفرت اور تعصب، وہ دور تک چلے گی نہیں. میں نے جو مثال دی ہے اس پہ غور کریں. سن آف دا سوئل، مطلب میرے اگر ایک طرف ہندو رہتا ہے، ایک طرف عیسائی رہتا ہے، ایک طرف سکھ رہتا ہے، تو ہم چاروں سنز آف دا سوئل ہیں، مٹی کے بیٹے. مذہب اور دین ہمارا، عقیدہ ہمارا علیحدہ ہے، لیکن when it comes to the mother land، اس کا مطلب ہے سن آف دا سوئل، ہم بھائی ہوئے. عقیدہ مختلف ہے، مذہب دھرم مختلف ہے، دین دھرم کا فرق ہے، لیکن ہم وطن ہونے کے ناطے ہم ایک ہیں. دھرتی کے بیٹے کیا ہوتے ہیں؟ اس میں لکھا ہوتا ہے کہ بیٹے مسلمان ہیں یا ہندو ہیں یا سکھ ہیں یا عیسائی ہیں یا بدھسٹ ہیں. سو مودی صاحب کے جو انتخابات میں وہاں ان کو مقبوضہ کشمیر میں تو جو کچھ ہو رہا ہے وہاں سے تو نفرت کے سوا اب ان کو بھی کیا ملنا ہے. یہ تو خود اپنے بنیادی طور پہ مین گراؤنڈ میں ہار چکے ہیں. ریوائول جو ہوا ہے کانگریس کا، وہ اگلے الیکشن میں دیکھ لیں کیا کرتوتوں کے سامنے آ جائیں گی. اس لیے یہ ہوتا نہیں. اور مودی صاحب ایک آؤٹ ڈیٹڈ آدمی ہے، وہ اشوکا دا گریٹ کے زمانے کا کوئی ہندوستان. اب کہانی ختم ہے، یہ کام ہونے نہیں، ان اچیویبل ٹارگیٹ ہے. آپ اپنے ہم وطنوں کے علاوہ ہم عقیدہ یا ہم مذہب لوگوں کو بھی بیوقوف بنا رہے ہیں. اقلیتوں کے ساتھ نفرت یا فاصلہ، اس کی قیمت سب کو چکانی پڑے گی. لیکن شاید نریندر مودی صاحب زیادہ عقل مند ہوں گے، لیکن بہرحال میں اور آپ تو نہیں سیاستدان یا حکومتوں کا حصہ رہے یا رہتے ہیں، تو اپنی اپنی زندگیاں گزارتے ہیں. یہ ٹھیکیدار ہیں. شرم آتی ہے ان کے لیے جو لفظ میڈیا میں استعمال ہوتا ہے، قائدین، دھر پٹے منہ ہے، رہنما. پرانا ایک گیت یاد آتا ہے پاکستان کی کسی فلم کا، مجھے نام یاد نہیں. نہ جانے کیسا سفر ہے میرا، جہاں ہے منزل وہی لٹیرا. یار آج تک وہ کمیشن بٹھا ہوئے، محمود الرحمان کمیشن کا اگڑ بگڑ ہو گیا، بھٹو کی پھانسی کا معافیاں معذرتیں کر کے ادھر ادھر ہو گئے. ایسٹ پاکستان کا گولی مارو سب کو. کبھی کوئی ایک چند پڑھے لکھوں پہ مشتمل ایک کمیشن بناؤ، کوئی پھانسیاں نہ دو، کچھ نہ کرو، فائرنگ اسکواڈ کے آگے ان کو بدبختوں کو لانتیوں کو کھڑا نہ کرو. وہ صرف اتنا تو فائنڈ آؤٹ کرے کہ ہم نے بطور پاکستانی کہاں کہاں مار کھائی ہے، جھول کہاں ہے، کمزوری کہاں ہے، ہمارے رویے غلط ہیں، ہماری ترجیحات غلط ہیں، ہمارا ڈی این اے گندا ہے. کیا ہے؟ یعنی بنگلہ دیش ہم سے علیحدہ ہو کے ہم سے بہتر. سبحان اللہ. ہندوستان آبادی نہیں سنبھالی جاتی تو چین کو بھی پیچھے چھوڑ گیا ہے، وہ بھی ہم سے بہتر. وہ کوئی تو خدا کا خوف کرو، کو اپنی پسند کے بہت زیادہ بے غیرت نہ ہوں، تھوڑے موڑے چھوٹے موٹے بے غیرت بھی چلیں گے. کو پورے ملک سے کوئی 10 20 50 بندے 30 بندے رکھ کے ان کو کہو یار کچھ نہیں، برین سٹارم کرو اور 1 2 اور قسم کھاؤ کہ دھاندلی نہیں کرو. وہ جو بتائیں گے ہو از ریسپانسبل. یہ بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں بوتھے اٹھا کے کہ جی سیاستدان کو گالی دینا یہی ذمہ دار ہیں. یہ بلیم ڈال دیتے ہیں، بڑے چتر چلاک لوگ ہیں. فوجی مداخلت فلانا، تم کتنے اتنے سال رہے، تمہاری پرفارمنس اچھی ہوتی، سب کو پتا ہوتا کہ کمال کام ہو رہا ہے، محنت ہو رہی ہے، خود غرضی نہیں ہے، لالچ نہیں ہے، ہوس زر نہیں ہے، ہوس اقتدار نہیں ہے. کوئی جرت کر سکتا ہے؟ بہرحال میں اور آپ تو نہیں سیاستدان یا حکومتوں کا حصہ رہے یا رہتے ہیں، تو اپنی اپنی زندگیاں گزارتے ہیں. یہ ٹھیکیدار ہیں. شرم آتی ہے ان کے لیے جو لفظ میڈیا میں استعمال ہوتا ہے، قائدین، دھر پٹے منہ ہے، رہنما. پرانا ایک گیت یاد آتا ہے پاکستان کی کسی فلم کا، مجھے نام یاد نہیں. نہ جانے کیسا سفر ہے میرا، جہاں ہے منزل وہی لٹیرا. یار آج تک وہ کمیشن بٹھا ہوئے،
हमूदुर रहमान कमीशन का अगड़ बगड़ हो गया, भुट्टो की फांसी का माफिया माजरतें करके इधर उधर हो गए, ईस्ट पाकिस्तान का जब गोली मारो सबको। कभी कोई एक चंद पढ़े लिखों पे मुश्तमिल एक कमीशन बनाओ, कोई फांसियां ना दो, कुछ ना करो, फायरिंग स्क्वाड के आगे इनको बदबख्तों को लानतियों को खड़ा ना करो। वो सिर्फ इतना तो फाइंड आउट करे कि हमने बतौर पाकिस्तानी कहाँ कहाँ मार खाई है, झोल कहाँ है, कमजोरी कहाँ है, हमारे रवैये गलत हैं, हमारी तरजीहात गलत हैं, हमारा डीएनए गंदा है, क्या है। यानी बांग्लादेश हमसे अलहदा होके हमसे बेहतर, सुभान अल्लाह। हिंदुस्तान आबादी नहीं संभाली जाती तो चीन को भी पीछे छोड़ गया है, हम वो भी हमसे बेहतर। वो कोई तो खुदा का खौफ करो, को अपनी पसंद के बहुत ज्यादा बेगैरत ना हो, थोड़े मोड़े छोटे मोटे बेगैरत भी चलेंगे। को पूरे मुल्क से को 10 20 50 बंदे 30 बंदे रख के उनको कहो यार कुछ नहीं, ब्रेनस्टॉर्म करो और 1 2 और कसम खाओ कि धांधली नहीं करोगे, वो जो बताएंगे हु इज रिस्पॉन्सिबल। ये बड़े आराम से कह देते हैं बूथे उठा के कि जी सियासतदान को गाली देना और यही जिम्मेदार है, ये ब्लेम डाल देते हैं बड़े चतर चलाक लोग हैं। फौजी मुदाखलत फलाना, तुम कितने इतने साल रहे, तुम्हारी परफॉर्मेंस अच्छी होती, सबको पता होता कि कमाल काम हो रहा है, मेहनत हो रही है, खुद गर्जी नहीं है, लालच नहीं है, हवस जर नहीं है, हवस इक्तदार नहीं है। कोई जुर्रत कर सकता है? बहरहाल